अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सारी दुनिया के शहर एक तरफ, लेकिन जिस शहर की सैर आपको करवाने जा रहे हैं ये मुसलमानों के लिए मुक़द्दस और एहतराम की जगह है। आज हम सैर करने जा रहे हैं मदीना मुनव्वरा की, एक ऐसी खिड़की जो आज तक खुली हुई है। क्यों इस शहर में आने की तड़प हर मुसलमान को होती है? इस शहर में ऐसे कौन से मुक़द्दस मकामात हैं जिन्हें देखने के बाद बेसाख्ता आंसू जारी हो जाते हैं? ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चले निकलते हैं मदीना मुनव्वरा के खूबसूरत सफ़र पर। इस शहर का ऑफिशियल नाम अल मदीनतुल मुनव्वरा है। इस शहर का कदीम नाम यसरब था। इस शहर की कुल आबादी 16 लाख के करीब है। ये शहर मक्का मुकर्रमा से 440 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। इस शहर की अहमियत में इजाफा तब हुआ जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 622 ईस्वी में मक्का से मदीना हिजरत करके तशरीफ़ लाए। इसी वजह से ये शहर दुनिया का खुशकिस्मत तरीन शहर है, जहाँ हमारे आका आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कदम मुबारक रखे। और ये मुसलमानों के लिए सबसे मुक़द्दस मकाम है, जहाँ हर मुसलमान जाने की दिल में तड़प रखता है। आज की वीडियो देखने के बाद इस शहर में जाने की तड़प में मजीद इजाफा होगा। दोस्तों, दुनिया के किसी मुल्क और शहर में आप एक बार जाएं, इसके बाद दूसरी बार जाएंगे तो ख्वाहिश कम होती जाएगी। लेकिन इस शहर में खुदा ने ऐसी मोहब्बत की फिजा पैदा की है कि एक बार जाने के बाद आपकी तड़प और तलब में इजाफा होता जाएगा। और ये सब इसी वजह से है कि हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक इस शहर में मौजूद है। दोस्तों, दुनिया के शहर और ममालिक को कुदरती खूबसूरती और जदीद लाइफस्टाइल की वजह से खूबसूरत कहा जाता है। लेकिन रूहानी खूबसूरती और रूहानी सुकून इतना है कि दुनिया का हर खूबसूरत शहर इसके आगे फीका पड़ जाता है। इस शहर में ऐसे बहुत से मकामात मौजूद हैं जो इस्लाम की तारीख और आपकी ज़ात मुबारक से ताल्लुक़ रखते हैं। इस शहर का कुल रकबा 589 किलोमीटर है। मदीना शरीफ में अरबों के अलावा पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, इंडियन और मिस्र के लोग बड़ी तादाद में आबाद हैं। मदीना के शहर के मरकज़ में दुनिया की दूसरी बड़ी मस्जिद मौजूद है, जिसे मस्जिद नबवी कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक भी इसी मस्जिद में बनाया गया है। मस्जिद नबवी एक वसी व अरीज़ मस्जिद है जो लाखों नमाजियों को एक साथ नमाज पढ़ने की गुंजाइश फराहम करती है। मस्जिद नबवी में तोसी के बाद 10 लाख नमाजी एक साथ नमाज अदा कर सकते हैं, लेकिन हज और रमज़ान के महीने में 20 लाख तक भी लोग नमाज अदा कर सकते हैं, क्योंकि इस मस्जिद का चारों तरफ अतराफ में बहुत बड़े सहन बनाए गए हैं। आपका रोज़ा मुबारक की ज़ियारत के लिए लाखों मुसलमान सारा साल आते हैं। मर्द हज़रात बाबुल इस्लाम गेट से दाखिल होते हैं और आपकी मोहब्बत में आंखें आंसुओं से भर जाती है। ये वो मकाम होता है जहां पलकें भी बड़ी अदब से उठाई जाती है। ये गेट मस्जिद का कदीम तरीन गेट है। दरूद शरीफ पढ़ते हुए सबसे पहले आपका रोज़ा मुबारक को सलाम करते हैं। इसके बाद हज़रत बकर सदीक के रोज़े को और फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु के रोज़े को सलाम करते हुए बाहर चले जाते हैं। ये मस्जिद का वो हिस्सा है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बना था। मस्जिद नबी का सबसे अहम हिस्सा रियाजुल जन्ना है, जिसे जन्नत के बागों में से एक बाग का कहा जाता है। हदीस के मुताबिक रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर तक एरिया को रियाजुल जन्ना कहा जाता है।
یہ مسجد کا سب سے مقدس مقام ہے۔ اس جگہ 8 ستون موجود ہیں جن کی اہمیت بھی بہت زیادہ ہے۔ ان ستونوں کو باقی ستونوں سے بہت الگ رکھا گیا ہے۔ نمبر 1 ستون جہاں آپ نماز ادا کرتے تھے، دوسرا ستون جسے صافہ کہا جاتا ہے جہاں ایک درخت تھا جو آپ کی جدائی میں رو پڑا تھا، تیسرا ستون جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم توبہ کرنے والوں کو قبول فرماتے تھے، چوتھا ستون یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرماتے تھے، پانچواں ستون جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف وفود ملاقات کے لیے آتے تھے، چھٹا ستون جہاں جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے آتے تھے۔ ساتواں ستون یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو تہجد کی نماز ادا کرتے تھے۔ آٹھواں ستون قبر مبارک کے قریب واقع ہے۔ ریاض الجنہ میں حضرت امام حسن اور امام حسین نے پرورش بھی پائی۔ لاکھوں زائرین اس جگہ کی زیارت کے لیے آتے ہیں اور نفل ادا کرتے ہیں۔ اس جگہ آنے کے لیے آپ کو نسک کی اپلیکیشن سے وقت لینا پڑتا ہے، جس کے بعد آپ 30 منٹ کے لیے نفل ادا کر سکتے ہیں۔ دوستو، اس مسجد کی تعمیر 622 عیسوی اور 1 ہجری میں کی گئی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے تشریف لائے تو مسجد کی تعمیر کا حکم دیا گیا۔ اس کی تعمیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی حصہ لیا۔ ابتدائی طور پر اس کا ڈھانچہ کھجور کی ٹہنیوں سے تیار کیا گیا، یہاں تک کہ اس کی چھت بھی کھجور کی ٹہنیوں سے ڈالی گئی۔ دوستو، یہاں پر آپ کو ایک حیران کن بات بتاتا چلوں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پر کھڑے ہوں گے تو بالکل آپ کے پیچھے ایک کھڑکی موجود ہے جو 1400 سال سے کبھی بند نہیں ہوئی، کیونکہ ایک عظیم صحابی نے اپنی بیٹی سے وعدہ کیا تھا کہ یہ کھڑکی کبھی بند نہیں ہوگی، اور یہ آج بھی کھلی ہے۔ یہ اب تک کا سب سے بڑا اور طویل وعدہ ہے۔ سن 17 ہجری میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں مسلمانوں نے کثیر فتوحات جس سے مسلمانوں کی تعداد میں اضافہ ہوا تو مسجد کی توسیع کی ضرورت پیش آئی۔ جس جگہ آج مسلمان کھڑے ہو کر سلام پیش کرتے ہیں، یہ ام المومنین سیدہ حفصہ بنت عمر رضی اللہ عنہ کا حجرہ مبارک تھا، اور مسجد کی توسیع بھی اس جانب کرنا ضروری تھی۔ مسئلہ یہ تھا کہ سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہ کو حجرہ خالی کرنے کے لیے آمادہ کیا جائے، جس میں ان کے شوہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سویا کرتے تھے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی بیٹی کو حجرہ خالی کرنے کا کہا تو آپ رضی اللہ عنہ پوٹ پوٹ کر رونے لگی اور انکار کر دیا۔ اس کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے مداخلت کی تو حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ نے ایک شرط رکھی کہ ان کے لیے ایک کھڑکی کھلی رہے جہاں سے وہ اپنے محبوب کی قبر مبارک کو دیکھ سکیں۔ وہ کھڑکی کبھی بند نہ ہو، چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ شرط مان لی۔ 1400 سال سے یہ کھڑکی آج تک کھلی ہے۔ جو بھی اس مسجد کا متولی بنا ہے اس نے اس کھڑکی کی بھی دیکھ بھال کی ہے۔ تو دوستو، پوری دنیا گھومنے کے بعد بھی آپ کو سب سے زیادہ سکون اسی شہر میں آ کر ملے گا۔ اللہ آپ کو بار بار اس شہر میں آنے کی توفیق دے، آمین۔ ویڈیو دیکھنے کے بعد ایک بار درود شریف ضرور پڑھیے، اور ویڈیو کیسے لگی کومنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔